बंदे आए माल गरीबड़े जाए, गरीब की अगली डिग्री होंगी गरीबड़ा। असी बंदे आए मास गरीबड़े जाए साढ़े नाल के मैं थकावना चाहता है, गला खत्म हो जा सी तो मैं मुकाबला जीत गया सा। लेकिन नाने साहब मैं गल इस दौरे तो पहले थोड़ी नजर करना चाहना कि औखा वक्त भी संगत की वंड कर देता है। यह भी एक चौरस्ता होता है क्यों जो गुरबत के जरनैल की कंड से सदमात का दस्ता होता है। तो दानिश बिरा होवे लाल तो झुल्ली च दिस वैंदा है, होवे लाल तो झुल्ली च दिस वैंदा है। और भावे जितना ही खस्ता होता है और सोना मासा ही आके कीमती विकता है, लोहा शेर भी सस्ता होता है। असी बंदे आए मास गरीबड़े जाए साढ़े नाल ना ढेर कूड़े प्रक और तेरे कोल जो नुकरा है पख्तां दा जेड़ी लाम नु दिल लई रेप रख ते रख साम के जोश जवानी दा ताज नूट के ढोल सुने प्रख। दानिश साडी संगत च आके रुल रही से किसे फरदे नाल मिले थे। क्या बात क्या बात, किस फरदे नाल मिले प्रख तेरी आरजी चमक बुलाई रखा है बेकीमत नकली नाकाओं। आकिब साहब चुप करके सुनता रहा मैं, तेरी आरजी चमक बुलाई रखा है बेकीमत नकली नाकाओं, जेरी सिर तू लड़क के फा दे लाए हो तू का ही मांग भी पाता हूं। असी नियत के हातिम ताई आसे, असी नियत के हातिम ताई आसे, तू गर्ज की जल्दी आ गाऊ असा दाने संगत निभा छोड़ी तू ओपरे मुलाक का ठाकाऊ। याद है भाई बेकीमत नाकाऊ गल से नहीं रखनी है। दाने साहब तेरे प्यार की शरह ताई बख्त सिकंदरी, अगर तुसी बोल पाया तो मेरा गला भी ठीक हो जासी, बहुत शुक्रिया। तेरे प्यार की शर्त आई बख्त सिकंदरी ताई बख्त नू तंगे आसे काफी दे तवज्जो जनाब नासिर तैयब साहब भाई अशरफ साहब साहब। तेरे प्यार की शर्त आई बख्त सिकंदरी लोड काई नहीं, तेरे प्यार की शर्त आई बख्त सिकंदरी ताई बख्त नू तंगे आसे गुरबत दी लाश नू कंड ते लद के लाया मसे मसे टांगे आसे। क्या बात है क्या बात, तारिया सलाम तारिया सलाम तारिया। तेरे प्यार की शर्त आई बख्त सिकंदरी मियां नईम मियां कासिम जरगर साहब भाई राणा सरवर साहब, तेरे प्यार की शर्त आई बख्त सिकंदरी ताई बख्त नू टांगे आसे गुरबत दी लाश नू कंड ते लद के लाया मसे मसे टांगे आसे। दानिश तो मुल नहीं गतिया और कमलिया तैं दी खातिर, तो मुल नहीं गतिया तैं दी खातिर और कीते सफर उतांगे आसे। और आज आके भी पितल दे भावे ते आए कभी सोने तू ही मांगे। क्या बात क्या बात क्या बात, लाठी बे आवाज है रब साईं दी, लाठी बे आवाज आई रब साईं दी, मूसा घर फराउन दे पलदा है होवे बख्त ता संगत दे काफले वेच पिछू भज के हर कोई रलदा है। ते भी मन लाए बख्त ते माण ना कर जदा बख्त इंसान दा डलदा है, मेरी दानिश गल अजमाई होई है उदा सोना ही पित्तल निकलदा है। आदाय भाई उदा सोना ही पित्तल निकलता है। अंसर राज साहेब मणि आख तां लगदे रुठियो सुनियो ताजे राली दे बंदे हो। क्या बात, तुहाडे मुंह ते चुप नहीं खांदी। क्या बात, मणि आख तां लगदे रुठियो सुनियो सुखी वस्तियां दे इजलास क्या बात,
اکھی نال میں شکر نہیں ویکھے خوہ ہوندے غرق پیاس وچ کیا بات تے ناصر صاحب تائیں عقب زخم لکائی وتنا تائیں عقب زخم لکائی وتنا غربت دے سرخ لباس وچ او کھلیبا مال ویندے نوں بامبے لیبام دیے جے دن خراس وچ کیا بات کیا بات ساری رات کوڑ مارے نے ہوں اوکھے کافیاں تے لگ گیا ساری زندگی پالن حکم تیرے تو دانا نا کھلی بام الوائن بام دیے جدن گراس ہے ساری زندگی پالن حکم تیرے نہ دین ڈٹھا نہ رات ڈٹھی زر مال دا دل شوق بھی نہ تیرے پیار دی صرف سوغات دیتی اور ڈٹھے سر تے ہاڑ مصیبتاں دے گائی سکھ دی نہ برسات دیتی اسا رول کے دانش تائی مر گئے اسا اپنی نہ اوقات دیتی گل نال نال کافی دی جلدی آمدی میرے دو امتحان ہیں میرے سامنے انترے لائن چ بیٹھے دوست جہے اسٹیج سے بیٹھے جہے پیچھے دوست جگتے ہیں دانے صاحب آ دن کہ نہ ذات دھی تو نہ آنجواں برسات دھی ہویا کی کہ نمے دلال نو پائے گئی کملیاں سوچاں تیرے ہجر تو مٹیاں ہویا کیا بات نوازش نوازش نمے دلال نو پائے گئی کملیاں سوچاں دانش تیرے ہجر تو نکھیاں ہوئیاں سب سر توجہ کرنی ہے میں نوکر جی نویں دلال نو پائے گئیاں بزرگو نویں دلال نو پائے گئیاں کملیاں سوچاں تیرے ہجر تو نکھیاں ہوئیاں او کیے پتا نہیں ویس پیاں اوڑیاں تے اکھی شیاں دیاں ترٹھیاں ہوئیاں کیا بات کیا بات کیے پتا نہیں ویس پیاں اوڑیاں تے اکھیشیاں دیاں ترٹھیاں ہوئیاں تے بھنی رکھیا ہے دانش بھنی رکھیا ہے تانگا ملن دیاں بھنی رکھیا ہے تانگا ملن دیاں او اے جو آگ دیاں بچیاں ہوئیاں او جیڑے دیندا عقب توں لڑے آئے ہنجو کدی نہیں مٹیاں ہوئیاں کیا بات کیا بات میں گل دیکھ کی ہوئی ہے دانے صاحب تے کافیا رومن دی وجہ بزرگو کہ اٹھی عقب سنگت یوگ سوگ لائے دل ہبکی ہرکی رکھتا ہے کیا بات کیا بات اخیر اخیر کیا بات سارے بلا بڑے باقی ہر شے مرے دے داڑی نے مرے پچھلے داڑیاں یار بہت شکریہ اٹھی عقب سنگت یوگ سوگ لائے دل ہبکی ہرکی رکھتا ہے رکھتے لال انگارے اوترتے می صبر دا برکی رکھتا ہے توجہ کرنی ہے میں دانش دی نظر پہ کرنا پوچھا سجن تو جدن می سبب لڑائی دا پوچھا سجن تو جدن می سبب لڑائی دا سر لوڑ تو کھرکی رکھتا ہے او جند کٹتا ہے نانگ بچھوڑے دا رات جگر دی سرکی رکھتا ہے کیا بات ہے